बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं फैज़ान रिजवी हूँ और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। ईरान का मुसाफिर तैयारा फोकर 100 जिसको हाईजैक करने की कोशिश की गई, ईरानियन रेवोल्यूशनरी गार्ड्स की जानिब से एक स्टेटमेंट जारी की गई जिसमें यह बताया गया कि ईरान का मुसाफिर तैयारा फोकर 100 जिसमें 100 मुसाफिर सवार थे और वो तैयारा था महवे परवाज मशहद की तरफ, लेकिन उसी दौरान ईरानियन फ़िज़ाओं में उस तैयारे को हाईजैकर्स ने मोड़ने की कोशिश की गल्फ साहिलों की तरफ, लेकिन उस कोशिश को नाकाम बना दिया गया। जैसे ही ये स्टेटमेंट जारी हुई तो इंटरनेशनल मीडिया ने इस वाक़े को, इस कोशिश को डिफरेंटली रिपोर्ट करना शुरू कर दिया। किसी ने यह कहा कि इसराइल की साजिश है, किसी ने यह कहा कि अमेरिका के साथ जो सैंक्शंस का मामला है उसे लेकर ईरान के साथ ये कोशिश की गई, इतनी बड़ी वारदात ईरान के साथ करने की कोशिश की गई। लेकिन कुछ जो बड़े बड़े मीडिया प्लेटफॉर्म्स हैं उन्होंने इस खबर को रिपोर्ट ही नहीं किया और इसे मुस्तनद करार नहीं दिया, क्योंकि ये सिर्फ ईरानियन रेवोल्यूशनरी गार्ड्स की जानिब से एक स्टेटमेंट थी जिसमें ये कहा गया कि इस कोशिश को नाकाम बनाया गया है, लेकिन ये नहीं बताया गया कि हाईजैकर कौन था या फिर ये किस मुल्क की साजिश थी। इसलिए इंटरनेशनल मीडिया में तभी से 2-4 रोज़ कबल का ये वाक़या है, तभी से डिफरेंट इन्वेस्टिगेटिव रिपोर्ट सामने आ रही हैं कि ये वाक़या, ये कोशिश अगर हुई तो क्यों हुई और इसके पीछे कौन था। ऐसी ही एक इन्वेस्टिगेटिव रिपोर्ट एक इंटरनेशनल जरीदे ने शाया की है और उस रिपोर्ट में इस वाक़े को, इस कोशिश को एक टोटली डिफरेंट वाक़े के साथ जोड़कर इस मामले की गुत्थी सुलझाने की कोशिश की गई है। वो रिपोर्ट आज की वीडियो में आपके साथ शेयर करूंगा। बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग इन्वेस्टिगेटिव रिपोर्ट है जिसमें इस कोशिश को, जो ईरान के मुसाफिर तैयारे के अगवा की कोशिश है, उसे सुलझाने की और उसे समझाने की कोशिश की गई है। मैं आपको बताऊं, उस रिपोर्ट में टोटली डिफरेंट एक इंसिडेंट है, लेकिन वो भी एक जहाज़ के हाईजैक का इंसिडेंट है जिसे इस वाक़े से जोड़ने की कोशिश की गई है। ईरान ने इस वाक़े को, इस कोशिश को नाकाम कैसे बनाया, क्योंकि ईरानियन जो रेवोल्यूशन है 1979 उसके बाद से ही 1980s से ही ईरान के मुसाफिर तैयारों में मुसल्ला जो गार्ड हैं वो मौजूद होते हैं इस किस्म के इंसिडेंट्स को रोकने के लिए। इस वजह से इस कोशिश को नाकाम बनाया गया। लेकिन आगे क्या हुआ, हाईजैकर कौन था, कौन इसमें इन्वॉल्व था, अभी तक जब मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो ईरानियन ऑफिशियल्स की जानिब से इसकी कोई ऐसी स्टेटमेंट वाज़े सामने नहीं आई। इस इन्वेस्टिगेटिव रिपोर्ट में इस वाक़े को की वजह जो है वो किसे करार दिया गया वो मैं आपको बताऊं कि आर्मीनिया का एक तैयारा जो कि बोइंग 737 तैयारा फ्लाई आर्मीनिया जो है वो उसने परवाज़ भरी, उड़ान भरी उसने आर्मीनिया के कैपिटल यरेवन से और उसकी मंजिल थी यूक्रेन। अब ये तैयारा यूक्रेन क्यों जा रहा था? मेंटेनेंस के लिए। तकनीकी ख़राबियाँ थी कुछ इस तैयारे में और ये तैयारा इसलिए यूक्रेन जा रहा था। ये मुसाफिर बरदार तैयारा नहीं है, ये आर्मीनियन फ्लीट का वाहिद तैयारा है बोइंग 737-300। ये वाहिद तैयारा है जो कि डिफरेंट पर्पज़ के लिए इस्तेमाल होता है, लेकिन ये मुसाफिर बरदार तैयारा नहीं है। ये जा रहा था मेंटेनेंस के लिए यूक्रेन, लेकिन यूक्रेनियन एविएशन ने राब्ता किया आर्मीनिया से और ये पूछा कि तैयारे ने अपना रास्ता तब्दील क्यों किया है। आर्मीनिया की जानिब से पहली स्टेटमेंट जारी की गई बोइंग 737 को लेकर और ये कहा गया कि हमारा तैयारा बोइंग 737 जो मेंटेनेंस के लिए यूक्रेन की जानिब महवे परवाज था वो हाईजैक हो चुका है। आर्मीनिया के ऑफिशियल्स की जानिब से भी, आर्मीनिया के मीडिया की जानिब से भी ये बताया गया कि बोइंग 737 ये अगवा हो चुका है। ये वाक़या है 20 फरवरी का, यानी कि ईरान के जो अगवा की कोशिश है उससे तकरीबन 1.5 हफ्ते कबल का ये इंसिडेंट है। उसके बाद ये हुआ कि इंटरनेशनल मीडिया ने रिपोर्ट किया कि आर्मीनिया ने जिस तैयारे के हाईजैक होने का दावा किया था, चंद घंटों बाद ये खबर शाया हुआ कि वो तैयारा तेहरान में मौजूद है। और ये बहुत ही हैरान कुन खबर थी कि जिस तैयारे को आर्मीनिया ने कहा कि वो हाईजैक हो चुका है वो तेहरान में मौजूद था। इस इंटरनेशनल रिपोर्ट पर, इस इंटरनेशनल मीडिया की रिपोर्ट पर आर्मीनिया ने एक और स्टेटमेंट फौरी जारी की और आर्मीनिया की जानिब से, आर्मीनियन ऑफिशियल्स की जानिब से एक स्टेटमेंट जारी की गई कि जी बिल्कुल ठीक मीडिया रिपोर्ट कर रहा है, हमारा जो तैयारा जिसे हम समझ रहे कि हाईजैक हो गया वो तेहरान में उतारा गया, क्योंकि यूक्रेन जाते हुए रास्ते में उसमें तकनीकी ख़राबी आई तो फिर उसे एमरजेंसी लैंडिंग करना पड़ी तेहरान, और तेहरान ने हमें इस हवाले से इन्फॉर्म कर दिया तो हमारा तैयारा बिल्कुल सेफ़ है और तेहरान में मौजूद है, जिसकी तकनीकी ख़राबी दूर करने की कोशिश की जा रही है। लेकिन आर्मीनिया की एकदम पलटा खाकर जो स्टेटमेंट आर्मीनिया ने चेंज की, पहले जिस तैयारे को हाईजैक कहा था फिर ये कहा कि तेहरान में इसे एमरजेंसी लैंडिंग की है इसने, उसको देखते हुए फिर इंटरनेशनल मीडिया ने
رپورٹ کیا کہ یہ کوئی تکنیکی خرابی نہیں تھی، کوئی مینٹننس کے لیے یہ طیارہ یوکرین نہیں جا رہا تھا، بلکہ آرمینیا نے خفیہ طور پر اس طیارے کو تہران بھیجا۔ کیوں بھیجا آرمینیا نے طیارہ تہران؟ اس لیے بھیجا کیونکہ امریکہ کے سینکشنز کا آپ کو پتہ ہے کہ ایران پر کتنی زیادہ سینکشنز ہیں امریکہ کی جانب سے، تو ایک پارٹ اس کا یہ بھی ہے کہ ایران ایئر کرافٹس یا ایئر کرافٹس کے پارٹس وہ نہیں خرید سکتا، بہت ساری ایویشنز پر پابندی ہے کہ وہ ایران کے ساتھ اس قسم کی ڈیل کریں۔ تو اس وجہ سے ایران جو ہے یہ پہلی مرتبہ نہیں ہے، بلکہ 2015 میں بھی ایران نے اسی طرح ایران میں ایک طیارہ سینٹرل ایشین کنٹریز سے ایک طیارہ جو کہ جا رہا تھا مینٹننس کے لیے، اور اس نے ایمرجنسی لینڈنگ کی تہران، اور پھر تہران کی فلیٹ کا حصہ بن گیا، تہران کی فلیٹ میں شامل ہو گیا۔ اسی طرح ایران کے میڈیا نے رپورٹ کیا کہ ایران کی فلیٹ میں ایک اور طیارے کا اضافہ ہو چکا ہے، اور وہ طیارہ ہے بوئنگ 737، جس کے بعد میڈیا نے یہ رپورٹ کیا کہ آرمینیا نے دونوں سٹیٹمنٹس آرمینیا کے غلط ہیں۔ پہلے انہوں نے کہا ہائی جیک کیا، پھر انہوں نے کہا کہ جی ایمرجنسی لینڈنگ کیا، تو بالکل بھی ایسی کوئی بات نہیں ہے، بلکہ آرمینیا نے خفیہ طور پر ایران کو، کیونکہ ایران پر پابندیاں ڈائریکٹلی نہیں خرید سکتا، تو انڈائریکٹلی خفیہ طور پر ایران کو آرمینیا نے اپنا واحد بوئنگ 737-300 طیارہ ایران کو بیچا ہے، سیل کیا ہے، اور ایران کہ میڈیا نے رپورٹ کیا کہ وہ طیارہ اب ایرانین فلیٹ میں شامل ہو گیا۔ یہ انویسٹیگیٹو رپورٹ جو ہے اس میں یہ کہا گیا کہ اس واقعے کے آرمینیا اور ایران کے اس خفیہ پلان کے سامنے آنے کے چند روز بعد ہی ایران کے طیارے کو، جو مسافر طیارہ ہے، اسے ہائی جیک کرنے کی کوشش کی گئی، یعنی کہ ایران کو ایک میسج دینے کی کوشش کی گئی کہ امریکی سینکشنز کو اگر توڑنے کی کوشش کی تو اس کا جواب ملے گا اور بہت سخت ملے گا۔ تو یہ اس انویسٹیگیٹو رپورٹ میں ایران کے مسافر طیارے فوکر 100 کو آرمینیا کا جو طیارہ ہے بوئنگ 737 اس کے اغوا سے جوڑنے کی، اور اس خفیہ پلان سے جوڑ کر یہ رزلٹ نکالا گیا ہے کہ ایران کے مسافر طیارے کے اغوا کی کوشش صرف اس لیے کی گئی تھی کہ ایران امریکی پابندیوں کی پاسداری نہیں کر رہا۔ جو بائیڈن انتظامیہ ان پابندیوں کو لے کر، ان سینکشنز کو لے کر ایران کے ساتھ رابطے میں ہے، لیکن یہ جو خفیہ منصوبہ ایران اور آرمینیا کا بے نقاب ہوا، اور وہ جو ہائی جیک جس طیارے کو کہا جا رہا تھا آرمینیا آفیشلز کی جانب سے، وہ جب تہران میں پایا گیا اور سٹیٹمنٹس اتنی تیزی سے چینج ہوئی، تو پھر یہ واقعہ ایران کے مسافر طیارے کا پیش آیا، اور یہ واقعہ اسی ہائی جیک اور اس خفیہ پلان کی ایک کڑی ہے، اور ایک میسج ہے امریکہ کی جانب سے ایران کو کہ ایران پر جو پابندیاں ہیں، جو سینکشنز ہیں، انہیں خفیہ طور پر توڑنے کی کوشش نہ کی جائے۔ اس انویسٹیگیٹو رپورٹ کو کنکلوڈ کیا گیا ہے کہ یہ تینوں کنٹریز، امریکہ، آرمینیا اور ایران، ان کے آفیشلز رابطے میں ہیں، اور ان دونوں واقعات کی کڑی کو سلجھانے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور اس کا ثبوت یہ دیا گیا ہے کہ ابھی چند گھنٹوں قبل آرمینیا کی جانب سے ایک تیسری سٹیٹمنٹ جاری کی گئی ہے۔ ایک سٹیٹمنٹ تو تھی ہائی جیک ہو گیا، دوسری سٹیٹمنٹ تھی کہ ایمرجنسی لینڈنگ کی گئی، اگر ایمرجنسی لینڈنگ کی جائے تو مینٹننس کے بعد وہ طیارہ واپس روانہ کر دیا جاتا ہے۔ لیکن آرمینیا کی جانب سے ایک تیسری سٹیٹمنٹ جاری کی گئی ہے کہ آرمینیا، یراوان تہران کے ساتھ رابطے میں ہے، ایران کے ساتھ رابطے میں ہے، اور اس طیارے کو واپس بھیجنے کے حوالے سے ایران کے ساتھ رابطہ کیا گیا ہے، اور تہران کی جانب سے یقین دہانی کروائی گئی ہے کہ وہ طیارہ جو مینٹننس کے لیے اترا تھا تہران میں، اسے جلد واپس بھیج دیا جائے گا۔ تو یہ جو واقعہ ہے، یہ اگر ہم ملا کے دیکھیں تو سمجھ میں آنے والی بات ہے کہ ایران کے طیارے کو اگر ہائی جیک کرنے کی کوشش کی گئی تھی تو کیا اس کے پیچھے یہ ریزن تھی، یہ خفیہ منصوبہ تھا آرمینیا اور ایران کا کہ ایران کی فلیٹ میں خفیہ انداز سے ایک طیارے کو شامل کر دیا جائے گا، یا پھر اسرائیل کے ساتھ جو ایران کے حالات ان دنوں بہت زیادہ خراب ہوئے ہوئے ہیں، جس طرح سے اسرائیل فرنٹ فٹ پر آ کر ایران کے خلاف کھڑا ہوا ہوا ہے، کیا وہ ریزن تھی کہ ایران کے طیارے کو، مسافر طیارے کو اغوا کرنے کی کوشش کی گئی؟ بہرحال ابھی تک یہ ساری چیزیں انویسٹیگیٹو رپورٹس کی حد تک ہیں، آفیشلی کچھ بھی ریزن سامنے نہیں آئی کہ ایران کا مسافر طیارہ کیوں اغوا کرنے کی کوشش کی گئی تھی، اور کیا ایران کا مسافر طیارہ اغوا کرنے کی کوشش کی گئی تھی۔ اس معاملے پر نظر رکھیں گے، اس معاملے کی جو انویسٹیگیشن ہے کہاں جاتی ہے، کیا موڑ لیتی ہے، اور آفیشلی کیا سٹیٹمنٹ سامنے آتی ہے، اور اگر اتنی بڑی کوشش کی گئی تو ایران کو ریٹیلیٹ تو کرنا چاہیے تھا۔ تو ایران کس طرح سے ریٹیلیٹ کرتا ہے، کیا رد عمل ایران کی جانب سے سامنے آتا ہے، اور وہ جو ہائی جیکر جو ایران نے پکڑا ہے وہ کون ہے، اس کا تعلق کہاں سے ہے، کیا یہ چیزیں اسی طرح دب جائیں گی یا پھر اس کو منظر عام پر لایا جائے گا، اس معاملے پر نظر رکھیں گے۔ اگلے ویلاگ تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔